बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तालीम आपको अमली ज़िंदगी में डूबने नहीं देती। आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कुछ थोड़ा सा गैर रवायती तरीके से करूँगा। एक मिसाल आपको दूँगा कि बात आपको आसानी से समझ आ जाए। आप गहरे पानी में उतरे हुए हैं, आपके पास एक जो ट्रक का टायर है उसके अंदर जो ट्यूब होती है जिसके अंदर हवा भरी जाती है, वो ट्यूब है, उसके अंदर हवा भरी हुई है और उस ट्यूब पे जाला बुना हुआ है जिसके ऊपर आप बैठे हुए हैं। आप कितने भी गहरे पानी में उतर जाएं, वो ट्यूब कभी भी आपको डूबने नहीं देती उस पानी के अंदर। यही हाल तालीम का है कि वो अमली ज़िंदगी में ना तो आपको एक हद से ज़्यादा गिरने नहीं देती या नीचे, और ना ही उस पानी के अंदर डूबने देती है। मिसाल ये है कि इंसान जो तालीम याफ्ता होता है वो मुश्किलात में ज़रूर घिर सकता है, ज़िंदगी में मुश्किलात आ सकती हैं, लेकिन एक हद से ज़्यादा नहीं हो सकता कि वो डूब जाए मसाइल में, कभी उठ के दोबारा जो है वो अपने पाँव पे खड़ा ही ना हो सके। ट्यूब की मिसाल और पानी की मिसाल इसलिए दी कि तालीम भी बिल्कुल उसी तरह ही काम करती है। एक तालीम याफ्ता इंसान की ज़िंदगी में जब मसाइल आते हैं, मुश्किलात आती हैं, तो वो सबसे पहले जो है वो अपनी सोचों, अपनी फ़िक्र का अंदाज़ बदलता है और फिर अपनी हिकमत अमली को तरतीब देता है कि उसने इन मसाइल से कैसे जान छुड़ानी है। हिकमत अमली ज़िंदगी में बड़ा रोल प्ले करती है। अब आ जाइए कि दुनिया की वो अक़वाम आलम जो आज सफ़े अव्वल का दर्जा रखती हैं, आप उन तमाम कौमों के बाशिंदों को देखेंगे तो वो आला तालीम याफ्ता नज़र आएंगे। बड़ी माजरत के साथ कि वतन अज़ीज़ के 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों में नहीं जा रहे, वो स्कूलों से बाहर हैं। हमें बतौर वालदैन, बहन, भाई, ताया, चचा, मामू के रिश्ते में कोई एहसास ही नहीं है कि हमारा ये कीमती सरमाया स्कूलों से बाहर क्यों है। अगर ये बच्चे अनपढ़ रह गए तो ये अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से कैसे गुजारेंगे? इनकी ज़िंदगी में अगर इल्म की रोशनी ना हुई तो ये कैसे गुजारा करेंगे? लेकिन हम उन अक़वाम में हैं कि जो इस बात के लिए ज़्यादा फ़िक्रमंद नहीं हैं, इसलिए कि आज भी 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। उन्हें ना अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र है, ना वालदैन को फ़िक्र है कि इन बच्चों का मुस्तकबिल हमने कैसे संवारना है। कल इन्होंने इस मुल्क की जो है वो भागदौड़ संभालनी है, जवान होकर इन्होंने इस मुल्क का जो है निज़ाम का हिस्सा बनना है। तो अर्ज़ मैं आपको ये कर रहा था कि तालीम जो है इंसान को कभी भी डूबने नहीं देती। एक हद तक इंसान जो है मसाइल में ज़रूर घिर सकता है, ज़िंदगी में मसाइल, मुश्किलात आ जाती हैं, लेकिन उसे ये भी पता होता है कि मैंने बेहतर अंदाज में इन्हें कैसे हैंडल करना है। क्योंकि अगर नॉलेज इज़ पावर है, तालीम रोशनी है, तालीम जो है वो एक बेहतरीन चीज़ है, तो फिर वो आपको डूबने कभी भी नहीं देती। इसलिए कि मसाइल को जो है वो हल करना तालीम ही सिखाती है। उन बैरियर से जो ज़िंदगी में मुश्किलात की सूरत में सामने आ खड़े होते हैं, उन बैरियर से सेफ्टी के साथ क्रॉसिंग करके अपनी मंजिल की तरफ बढ़ जाना, ये बड़े कमाल की बात है। अगर तालीम की ये अहमियत हमें रोज़ अव्वल से समझ आ जाए कि तालीम उस ट्यूब की तरह है जिसके अंदर हवा भरी होती है और आप कितने ही गहरे पानी में उतर जाएं, वो ट्यूब आपको कभी डूबने नहीं देती। तालीम की मिसाल भी ऐसे ही है कि आप एक हद और एक लिमिट से ज़्यादा नीचे नहीं जा सकते, इसलिए कि तालीम आपको मुकम्मल तौर पे डूबने, नाकाम होने और तबाह होने से बचा लेती है। मुश्किलात का ज़िंदगी में आ जाना, उनको टैकल करना, उन पे काबू पा लेना, ये सारी हिकमत अमली से जुड़ी बातें हैं। लेकिन तालीम एट द सेम टाइम रोशनी ज़रूर है। वो आपके लिए ज़िंदगी की राहों का तयन करती है, मंजिल मकसूद का तयन करती है, और फिर अनपढ़ और पढ़े लिखे में तो बहुत बड़ा फ़र्क है। इसलिए कि अनपढ़ आदमी की मिसाल उस अंधे इंसान की तरह है कि जिसके सामने सारी दुनिया रोशन है लेकिन वो जो है देखने से महरूम है। लेकिन तालीम याफ्ता इंसान, तालीम उसका ऐसे है कि जैसे रात के अंधेरे में एक इंतहाई ताकतवर बल्ब रोशन हो जाए और वो हर तरह के अंधेरों को दूर कर दे। तालीम भी यही चीज़ है कि जो ज़िंदगी से हर तरह के अंधेरों को दूर कर देती है।
اب کوئی کتنی تعلیم لیتا ہے، کوئی گھر تعلیم پہ کتنا بجٹ لگاتا ہے، تعلیم کی اہمیت کو کتنا سمجھتا ہے، یہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ لیکن عام زندگی میں ہم نے تعلیم کی اہمیت کو سمجھنا ہے، اپنے بچوں کو جو ہے وہ کبھی بھی اسکولوں سے باہر نہیں رہنے دینا۔ اپنی نوجوان نسل، آج بہت سارے لوگ آپ کے آس پاس نظر آتے ہیں جو اس دکھ تکلیف کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں کہ کاش ہم بھی زندگی میں اچھا پڑھ لیتے، کسی مقام پہ پہنچ جاتے۔ پیسے تو دوستو ہر انسان کما لیتا ہے، مزدور بھی کما لیتا ہے، ویلڈنگ کرنے والا بھی کما لے گا، دیگر جتنے ٹیکنیکل کام ہیں، موٹر بائک یا گاڑی کا مکینک بھی اچھے پیسے کما لے گا۔ لیکن یہ ساری چیزیں لیبر کے زمرے میں آتی ہیں، مشقت بہت مانگتی ہیں۔ لیکن تعلیم آپ کو ایئر کنڈیشن کمروں تک لے جاتی ہے، اچھا فرنشڈ جو ہے وہ آپ کا آفس ہوگا، ایئر کنڈیشن لگے ہوں گے، آپ کا کاغذ پین قلم دوات جو ہے وہ ہتھیار ہوگا، باعزت صاف ستھرا روزگار ہوگا۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کی اہمیت کو ہم شروع سے ہی نہیں سمجھ پاتے، اگر سمجھ پاتے ہیں تو پھر تعلیم کو وقت اور توجہ نہیں دیتے۔ آج بھی میں آپ سے اس ویڈیو پیغام کے ذریعے درخواست کروں گا کہ کسی بھی گھر میں اگر جہاں پر بھی بچے اسکولوں سے باہر ہیں تو خدارہ انہیں اسکولوں میں بھیجیے، کالج کی تعلیم مکمل کرائیے، یونیورسٹی کی مکمل کرائیے۔ یاد رکھیے دنیا نظام کائنات ایسا ہے کہ یہاں پر سدا کسی کے ماں باپ بہن بھائی ساتھ نہیں رہتے، وہ ایک نہ ایک دن اس فانی دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں، اور پھر جب پیچھے اولاد رہ جاتی ہے ان کے مسائل بڑھ جاتے ہیں، تعلیم نہ ہو، غربت ہو، جہالت ہو، بے روزگاری ہو، دیگر بہت سارے مسائل ہیں۔ جب یہ سر پر پڑتے ہیں تو میں نے بہت سارے لوگوں کو روتے ہوئے دیکھا ہے، فریادیں کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ لیکن اگر ان سے پوچھا جائے کہ بھائی آپ اچھے بھلے تھے، آپ نے اپنی زندگی کو کیوں نہیں سنوارا، آج آپ اتنی مشکلات کے اندر گھر چکے ہیں، تو وہ یہی جواب دیتے نظر آتے ہیں کہ بھائی صاحب ہم نے بچپن میں ہی تعلیم چھوڑ دی تھی، اسکول چھوڑ دیا تھا، کالج نہیں گئے، دیگر طرح کے مسائل ہیں۔ یہ ساری چیزیں ریلیٹڈ جو ہیں وہ تعلیم سے ہیں۔ لیکن جب ایک تعلیم یافتہ انسان کبھی مسائل میں گھر جاتا ہے، اس کی زندگی میں رکاوٹیں آ جاتی ہیں، تو اس کے دماغ میں حکمت عملی ہوتی ہے، روشن رستے ہوتے ہیں، تعلیم ساتھ ہوتی ہے، وہ دیر یا سویر اپنے مشکلات پہ قابو پا لیتا ہے، زندگی پھر رواں دواں ہو جاتی ہے۔ تعلیم کی اہمیت میں نے ابھی جتنی باتیں کی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر مثالیں اور کوئی نہیں دی جا سکتی۔ تعلیم کی اہمیت کو ہم کب سمجھیں گے، نالج اس پاور کو کب سمجھیں گے، علم ایک روشنی ہے اس کو کب سمجھیں گے، علم ایک زیور کے طور پہ اگر ہم اپنا لیں تو ان سے بہتر مثالیں کہیں بھی نہیں ہیں۔ دوستو باتیں وہی ہیں موٹیویشنل میں جو اکراس دی بورڈ جائیں، جو پوری دنیا میں جائیں، جو مختلف ممالک میں جائیں، اور پھر خاص کر وطن عزیز میں تو اس سطح تک جانی چاہیے کہ گھر گھر گلی محلے شہروں میں اور گھروں کے اندر جب ایسی سپیچز کام کرنے لگتی ہیں تو یقیناً پھر بہت سارے گھروں کی تقدیر بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ اس پیغام کو عام کیجئے جیسے میں آپ کے لیے تعلیم کا یہ پیغام عام کر رہا ہوں، کیونکہ ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ اگر ہم تعلیم یافتہ ہیں تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ آج ہم پڑھے لکھے ہیں تو بس کافی ہے، ہم اپنی زندگی میں کامیاب ہیں تو بس کافی ہے۔ دوسروں کے لیے آواز اٹھائیے، دوسروں کی آواز بنیے، جہالت کے خلاف آواز اٹھائیے، تعلیم کو عام کرنے کے پیغام کو پھیلائیے، اور یہ بتائیے کہ تعلیم کی کیا قدر و قیمت ہے۔ میں آخری بات کر کے آپ سے اجازت لے رہا ہوں کہ ہم نے صرف تعلیم کو روزی روٹی سے جوڑ رکھا ہے۔ ہم اگر کوئی تعلیم یافتہ بندہ بھی غلطی کر جائے یا کوئی اچھی بری بات کر جائے تو ہم فوراً یہ مثال دیتے ہیں، یہ دیکھیں جی یہ پڑھے لکھے کر رہے ہیں۔ ایسے نہیں ہے۔ تعلیم کو نہ ہی روزگار کمانے، بہتر نوکریاں حاصل کرنے سے جوڑا جا سکتا ہے، نہ ہی جو ہے وہ کسی اچھی بری بات کو فوراً تعلیم کو بنیاد بنا کر اس پہ تنقید کرنی شروع کر دی جائے۔ تعلیم تو در حقیقت وہ ہے جو آپ کے رویوں سے، آپ کے اخلاق سے اور آپ کی عملی زندگی سے نظر آئے۔ دوستو اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔